शालूम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं अभी गौरी और आप सब देख रहे हैं तौरा पाशा फॉर किड्स। तो दोस्तों, कश्ती से निकलने के बाद बुजुर्गों के बेटों के यहाँ औलाद होना शुरू हुई और इस तरह सिम हम और याफत की नस्ल बढ़ना शुरू हुई और दुनिया पर एक दफ़ा फिर से आबादी बढ़ी और दुनिया पर फिर से एक दफ़ा इंसान बढ़ते बढ़ते बढ़ना शुरू हो गए। बुजुर्ग सिम की नस्ल में से एक शख्स था जिसका नाम था तारे। और तारे के 3 बेटे थे, अब्राम, नाहूर और हारान। नाहूर और हारान अब्राहम से छोटे थे और हारान के यहाँ एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम उसने लूत रखा। और यहाँ से शुरू होती है अब्राहम के सफ़र की कहानी। दोस्तों, इस हफ्ते का हमारे जो पार्शा है उसका नाम है लेख लेखा। लेख लेखा इब्रानी ज़ुबान का लफ्ज़ है और इसका मतलब है चलना। और खुदावंद ने अब्राहम से कहा कि तू अपने घर और अपने रिश्तेदारों और अपने मुल्क से निकल, उस मुल्क में जा जो मैं तुझे बताऊंगा, और मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा और बरकत दूंगा और तेरा नाम सरफराज करूंगा। सो तू बाई से बरकत होगा। जो तुझे मुबारक कहें उनको मैं बरकत दूंगा और जो तुझे लानत करे उस पर मैं लानत करूंगा। और ज़मीन के सब लोग तेरी वजह से बरकत हासिल करेंगे। सो अब्राहम खुदावंद के कहने के मुताबिक चल पड़े और उसने अपनी बीवी सारी और अपने भतीजे लूत को और अपने सब माल को जो उन्होंने जमा किया था अपने साथ लिया और चल पड़े। दोस्तों, क्या आपको मालूम है, इस वक्त जब खुदावंद ने बुजुर्ग अब्राहम से बातें की तो अब्राहम की उम्र 75 बरस थी जब वो हारान के इलाका से रवाना हुए और केनान में आए। और अब्राहम मुल्क केनान में रहता हुआ सिकम के इलाका में पहुंचा। उस वक्त वहाँ मुल्क में केनानी लोग रहते थे। तब वहाँ खुदावंद पाक खुदा बुजुर्ग अब्राहम को दिखाई दिए और कहा कि ये मुल्क मैं तेरी औलाद को, तेरी नस्ल को दूंगा। और खुदावंद पाक खुदा के लिए बुजुर्ग अब्राहम ने एक कुर्बान गाह बनाई और वो फिर वहाँ से चले और उस पहाड़ की तरफ आगे बढ़े जो बैत एल की तरफ है, और अपना डेरा ऐसे लगाया कि बैत एल मगरिब में और ई मशरिक में पड़े। और वहाँ बुजुर्ग अब्राहम ने एक कुर्बान गाह बनाई और खुदावंद पाक खुदा के हजूर उन्होंने दुआ की। और बुजुर्ग अब्राहम जनूब की तरफ आगे बढ़े। और दोस्तों, मुल्क किनान में काल पड़ा, वहाँ पर खाने पीने की अशिया ख़त्म हो गई और अब्राहम वहाँ से मिस्र के मुल्क में गए। और माँ सारा बहुत खूबसूरत थी। बुजुर्ग अब्राहम ने अपनी बीवी सारा से कहा कि अगर कोई पूछे तो तुम कह देना कि तुम मेरी बहन हो। कहीं ऐसा ना हो कि उनको मालूम हो जाए कि तुम मेरी बीवी हो और ये मुझे मार कर तुमको अपने साथ ले जाएं। और क्योंकि माँ सारा बहुत खूबसूरत थीं, यूं हुआ कि मिस्रियों ने जब सारा को देखा कि वो बहुत खूबसूरत है तो उनकी खूबसूरती के चर्चे जगह ब जगह होना शुरू हो गए और उनकी खूबसूरती की तारीफ फ़िरौन के महल तक हुई। और यूं हुआ कि फ़िरौन ने सारा को ले लिया और अब्राहम को उसके बदले भेड़, बकरियां, गाय, बैल, गधे, गुलाम, लौंडियां और गधियां और ऊंट दिए। और खुदावंद ने बुजुर्ग अब्राहम की बीवी सारा की वजह से फ़िरौन पर बहुत बड़ी बड़ी बलाएं, मुसीबतें और बीमारियां भेजीं। तब फ़िरौन ने अब्राहम को बुलाकर कहा कि तुमने मुझे क्यों ना बताया कि ये तुम्हारी बीवी है। अब जल्दी से अपनी बीवी को यहाँ से ले जा।
اور یہ سارا سامان بھی ساتھ لے جا۔ اور فرعون نے اپنے آدمیوں کو حکم کیا کہ ان کو اور ان کے سارے مال کو جلدی سے وہاں سے روانہ کر دیں۔ اور ابراہم اپنی بیوی اور لوط کو لے کر کنعان کے جنوب کی طرف چلا، اور ابراہم کے پاس سونا، چاندی، جانور، ہر چیز بہت زیادہ ہو گئی، اور وہاں پہنچا جہاں پہلے اس کا ڈیرا تھا۔ اور لوط کے پاس بھی گائے، بیل، بھیڑ، بکریاں بہت زیادہ ہو گئیں، اور ملک میں اتنی گنجائش نہ تھی کہ وہ اکٹھے رہیں۔ ان کے پاس اتنا مال تھا کہ وہ اکٹھے نہیں رہ سکتے تھے، اور ابراہم کے چرواہوں اور لوط کے چرواہوں میں جھگڑا ہوا، اور کنانی اور فرزی اس وقت ملک میں رہتے تھے۔ تب بزرگ ابراہم نے لوط سے کہا کہ میرے اور تیرے درمیان جھگڑا نہ ہو، کیونکہ ہم بھائی ہیں۔ کیا یہ سارا ملک تیرے سامنے نہیں؟ سو تو مجھ سے الگ ہو جا۔ اگر تو بائیں جائے گا تو میں دائیں جاؤں گا، اگر تو دہنے جائے گا تو میں بائیں جاؤں گا۔ تب لوط نے آنکھ اٹھا کر یردن کی ساری ترائی دیکھی، اور یہ جگہ خدا کے باغ کی طرح بہت خوبصورت اور سرسبز تھی۔ سو لوط نے یردن کی ساری ترائی چن لی اور مشرق کی طرف چلا، اور وہ ایک دوسرے سے جدا ہوئے، اور ابراہم ملک کنعان میں رہنے لگا۔ دوستو، یہ تھی ابراہم کی کہانی۔ آج خداوند ہمیں بھی بزرگ ابراہم کی طرح بلاتے ہیں، اور وہ ہمیں یہ کہتے ہیں کہ دنیا داری چھوڑو، دنیا کے کام چھوڑو، دنیا کی فکریں چھوڑو اور میرے ساتھ چلو، اور میں تمہیں بہت سی برکتیں دوں گا، جس طرح انہوں نے بزرگ ابراہم کو دیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم خداوند کے ساتھ چلیں، خداوند کی بات سنیں جیسے بزرگ ابراہم نے سنی، اور جب خداوند کی بات انہوں نے مانی اور اپنے رشتہ داروں کو، اپنے ناطے داروں کو، ایون اپنے وطن کو چھوڑا، تو خداوند نے انہیں ایک نیا ملک دیا اور نئی زمین دی، بہت سا ان کو مال و دولت دی، نوکر چاکر دیے۔ آج خداوند ہمارے لیے بھی یہ بلیسنگ لیے بیٹھے ہیں۔ وہ ہمارا انتظار کر رہے ہیں کہ کب ہم خداوند کے ساتھ چلیں، کب ہم بائبل مقدس پر عمل کرنا شروع کریں، بائبل کی راہوں پر چلیں۔ دوسری بات سیکھنے کی یہ ہے اس کہانی میں سے کہ اس دنیا میں رہتے ہوئے بعض اوقات ہمارے قریبی رشتہ داروں کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ، ہمارے پیار کرنے والوں کے ساتھ ہمارے معاملات خراب ہو جاتے ہیں۔ تو ہمیں چاہیے یہ کہ ہم ان کے ساتھ لڑائی جھگڑا یا نفرت پالنے کی بجائے ہم اپنا راستہ الگ کر لیں۔ جب ہم خداوند کے ساتھ چلنا شروع کرتے ہیں تو اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اس دنیا کے لوگوں کے ساتھ، وہ جو دوست اس دنیا کے دوست تھے، ان کے ساتھ کئی معاملات پر ہمارا اختلاف ہو جاتا ہے۔ بہت سی باتیں ان کو ہماری پسند نہیں آتی، تو ان کے ساتھ جھگڑا کرنے کے بجائے، ان کے ساتھ ناراض ہونے کی بجائے ہمیں اپنا راستہ الگ کر لینا چاہیے، اور ہمیں بائبل مقدس کے ساتھ چلنا چاہیے، ہمیں خدا کے ساتھ چلنا چاہیے، جیسے جناب ابراہم نے کیا۔ جناب ابراہم نے لوط کے ساتھ اپنا راستہ الگ کیا اور خداوند کے کہے کے مطابق ملک کنعان میں ہی رہے۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی خداوند کے حکموں پہ عمل کریں، خداوند کے کہنے کے مطابق سب کام کریں، خداوند کو پسند آئیں، تاکہ ہم خداوند کی بلیسنگز جو انہوں نے ہمارے لیے رکھی ہیں ان کو گین کر سکیں، ان کو حاصل کر سکیں۔ آپ سب جیتے رہیں، خوش رہیں۔ پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے شالوم۔